کہ جمال گنبد خضرا تہاں سے لاؤ گے جمال گنبد خضرا تہاں سے لاؤ گے کہ جمال گنبد خضرا تہاں سے لاؤ گے جشن عید میلاد النبی، جشن شادی خانہ آبادی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جمال گنبد خضرا کہاں سے لاؤ گے۔ آج کھوکسی میں لگ رہا ہے کہ نیپالی لوگ بہت زیادہ آگئے ہیں، ہے نا؟ اور ہمارے قاری صاحب اللہ بھی نیپال میں ہی رہتے ہیں، تو وہیں سے سب لے کر چلے آئے ہیں۔ چلیے، بہرحال کوئی بات نہیں ہے، جو آئے آنے دیجئے۔ کیا قاری عتیق الرحمان صاحب اللہ، میں ان مقدس علماء کرام ماسٹر مجیب الرحمان صاحب، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ بیٹھئے۔ اور میں استاد الشعرا حضرت فتح صاحب صاحب اللہ دعائیں چاہتا ہوں۔ ایک شعر اور میں پڑھتا ہوں، اس کلام کا خوبصورت شعر۔ نبی سے پھر کے اجالا کہاں سے لاؤ گے، کہاں سے لاؤ گے، کہاں سے لاؤ گے کہ جمال گنبد خضرا کہاں سے لاؤ گے۔ میں ایک شعر پڑھتا ہوں کہ تمام عمرے پکارو اذان کعبے سے، ارے تمام عمرے کی بارگاہ میں ملاحظہ فرمائے ایک بار، سارا منوا جھوم کر کہہ دیجئے سبحان اللہ، کہ تمام عمر پکارو اذان کعبے سے، کہ تمام عمر لے جا کہاں سے لاؤ گے، مگر بلا لے کا لے جا، مگر بلا لے کا لے جا کہاں سے لاؤ گے۔ اب اس کلام کا وہ شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں، منقبت کا شعر۔ سرکار تاج الشریعہ جب دنیا سے وصال کر گئے، پوری دنیا نے دیکھا، علماء کرام گواہ ہے، جو لوگ بریلی شریف میرے سرکار تاج الشریعہ کے جنازے میں گئے وہ لوگ گواہ ہیں کہ میرے سرکار تاج الشریعہ کے جنازے میں اتنی بھیڑ تھی آج تک ہندوستان کا ریکارڈ نہیں ہے۔ سنیں محبتوں کے ساتھ، اور سوائے میرے تاج الشریعہ کے سب لوگ وہاں موجود۔ ملاحظہ فرمائیں مقدس علماء کرام کی دعاؤں کو لیتا ہوا، ایک بار سارا منوا جھوم کر بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ، ایک بار اور بلند آواز سے بول دیجئے یا رسول اللہ۔ کہ نبی سے پھر کے اجالا کہاں سے لاؤ گے، کہاں سے لاؤ گے، ارے مگر
अगर बिलाल का ले जाओ कहां से लाओगे। कारी शमीम साहब, आपके भतीजे की शादी है, मतलब लड़का ही है ना? सुने एक शेर आपके नजर करता हूँ। सरकार तादू शरिया आपके भी पीरो मुर्शिद है, मलाजा फरमाए के करोड़ों लोग हो, अरे करोड़ों लोग हो जिसमें सिवाय अख्तर के, के करोड़ों लोग हो जिसमें सिवाय अख्तर के करोड़ों जनाजा कहां से लाओगे। नारे रिसालत फैजाने हुजूर ताजु शरिया, बस्ती बस्ती करिया करिया, नारे तकबीर नारे कहां से लाओगे, कहां से लाओगे। अरे मगन बिलाल का ले जाओ कहां से लाओगे। और शेरे अखीर में पढ़ता हूँ, मुकद्दस सुनाए कराम की दुआओं को लेकर, दुआएं ज्यादा हूँ, मुलाजा फरमाए के नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो। सुने इमाम हुसैन की बारगाह में मंकवत शेर, मंकवत का शेर पढ़ता हूँ, मुलादा फरमाए के नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो, हुसैन जैसा का ले जा कहां से ला। हुसैन शेर पे तो नारा लग जानी चाहिए, मजमे से नारा लगनी चाहिए। कहे कोई हुसैन का दीवाना, मेरे आका का दीवाना, जो मजमे से नारा लगा सकते हैं, खड़े होकर लगाइए, खड़े होकर नारा लगाइए। बुलंदाबाद से जाने का जवाब दीजिए, जिंदाबाद जिंदाबाद, अल्लाह अकबर। किम बताओ ऐसा जनाजा कहां से लाओगे, और कोई है मुफ्ती आजम तो कोई अख्तर है। के कोई है मुफ्ती आजम तो कोई अख्तर है, कोई है मुफ्ती आजम तो कोई अख्तर है, के कोई है मुफ्ती ये आजम तो कोई अख्तर है, कोई है मुफ्ती ये आजम
तेरे के उजाला कहाँ से लाओगे जमाल गुंबदे खज़रा कहाँ से लाओगे कहाँ से लाओगे। आखिरी शेर पढ़ता हूँ उसके बाद मैं बैठ जाऊंगा। मैं जानता हूँ मेरे खाली अतीकुर रहमान साहब बहुत गौर से हमको देख रहे हैं। हाँ देखते रहिए है ना। और एक शेर समाप्त कर लीजिए उसके बाद मैं अपनी जगह मलाजा पर बारगाह खाजा में के है पूरे हिंद पे कब्जा हमारे ख्वाजा का। आखिरी शेर है सब लोग शामिल हो जाए सब लोग शिरकत कर लें ताकि फरिश्ते गवाह हो जाए कि उमर बरकाती जब नाथ पढ़ रहा था मौला मंतब शरीफ के कसीदे पढ़ रहे थे मौला ये तेरे सारे बंदे मिलकर पढ़ रहे थे है ना। मलाजा फरमाए सुने मोहब्बतों के साथ के है पूरे हिले दिप कब्जा हमारे ख्वाजा का है पूरे हिले दिप कब्जा हमारे ख्वाजा का किंग है पूरे हिले। जैसा हमारे ख्वाजा के जैसा कहाँ से लाओगे हमारे ख्वाजा के जैसा कहाँ से लाओगे। सब दे दीजिए हमारे ख्वाजा के जैसा कहाँ से लाओगे मगर बिला लिख जाओ कहाँ से लाओगे जमाल गुंबद खज़रा कहाँ से लाओगे नबी से फिर के उजाला।